जश्न गौसुल वरा एम के पैलेस विक्टोरिया स्ट्रीट लखनऊ में मुनक़िद हुआ। यह है हमारे साहबजादे हसन कैमरामैन सब्बाग न्यूज़ की, और साथ में मेरा भतीजा आदिल। पीछे आप सरताज साहब को देख सकते हैं। और इस महफ़िल में काफ़ी अच्छी महफ़िल हुई। जश्न गौसुल वरा के नाम से ये महफ़िल मिलाद मुनक़िद हुआ। ये महफ़िल में आप देखेंगे ये हमारे साहब मुंतज़िम कार खड़े हुए हैं। नियाज़ भाई हैं, अशरफ साहब हैं, और रशीद साहब हैं, सलमान भाई हैं, और जावेद अली साहब हैं। और इसमें आप देखेंगे अब्दुल रशीद साहब हैं जो मुंतज़िम कार इस महफ़िल के, और ये जावेद अली साहब ये भी मुंतज़िर कार हैं। और ये भी कहते हैं कि अशरफ साहब ये भी मुंतज़िम कार हैं। और हमारे साथ ये मोहम्मद रज़ी रंगरेज़ गोरखपुर से हैं। और आप देखें आगे प्रोग्राम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान अब्दुल सबूर सब्बाग, और आप देख रहे हैं सब्बाग न्यूज़। इस न्यूज़ चैनल पर होती है रंगरेज़ की बात। और आज मैं टूरियागंज के एम के पैलेस में हाज़िर हूँ, और यहाँ पर एक प्रोग्राम हो रहा है जिस प्रोग्राम का नाम है जश्न गौसुल वरा। ये गौस पाक के याद में मनाया जाता है, और ये बरसों बरस से चलता चला आ रहा है सिलसिला, वो आज भी जारी व सारी है। तो इस वक्त मेरे साथ मोअज़्ज़िज़ इकराम जो मेज़बान इस महफ़िल की कहते हैं कि मेज़बानी करेंगे, जो हमारे साथ अब्दुल रशीद साहब हैं, जावेद साहब हैं, और हमारे साथ अशरफ साहब हैं, और ये हमारे साथ तो है नियाज़ साहब हैं। ये इसी महफ़िल के मेज़बान हैं, और आप सभी मेहमानों का जो आने वाले उन सब का इस्तकबाल भी करेंगे। लेकिन उससे पहले हम इनसे लेते हैं कुछ ख़यालात कि ये प्रोग्राम कब से चालू हुआ है, और किस बुनियाद पे हो रहा है, और किसकी याद में हो रहा है, और इस पर क्या क्या प्रोग्राम तय हुआ है। इस बारे में सबसे पहले मैं नियाज़ साहब की तरफ मुखातिब होता हूँ, और इनसे लेते हैं कुछ ख़यालात। नियाज़ साहब, आपका मेरे सब्बाग न्यूज़ पर बहुत बहुत इस्तकबाल है, और मैं चाहूँगा कुछ ख़यालात और तबसरा इस पर रखें कि ये प्रोग्राम किस लिए और क्यों हो रहा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाल्लाह, बहुत खुशी है कि हमारे बहनोई साहब जनाब अब्दुल रशीद साहब, और हमारे भाई जनाब जावेद साहब, और हमारे भाई जनाब अशरफ अली साहब, इन तीन लोगों ने मिल के इस प्रोग्राम को जश्न गौसुल वरा, जो हम बरसों बरसों से करते चले आ रहे हैं लगभग 15 साल से, वो आज भी बतौर जारी है। और इसमें सिर्फ़ मकसद यही होता है कि हम तो पहले एक सुन्नत अदा कर रहे हैं जनाब गौसुल वरा के पाक के नाम से, जो हम करते चले आ रहे हैं। और दूसरा मकसद ये होता है कि हमारी बिरादरी आपस में मेल जोल रखे और एक दूसरे को पहचाने, ताकि औरतें भी आती हैं और मर्द भी होते हैं, उनमें रिश्ते का भी बढ़ावा मिलता है, एक दूसरे से जान पहचान भी होती है। और ये तीनों हज़रात वाकई मुबारकबाद के लायक हैं, और इनकी हिम्मत को और हौसले को मैं दिल से सलाम करता हूँ। और आने वाले वक्त में मैं ये ख्वाहिश रखता हूँ कि हमारे बिरादरी के लिए केवल प्रोग्राम में दायरा न सिमट करके हमारी बिरादरी किसी कॉलेज का, किसी हॉस्पिटल का इनकाद करे, ताकि हमारे बच्चे तालीम पा सकें, और जो हमारे गरीब गुरगा के लोग हैं वो इलाज कम से कम पैसों में मुफ्त पा सकें। बस जी, बहुत बहुत शुक्रिया नियाज़ साहब। और मैं अब रुख करूँगा रशीद साहब की तरफ। रशीद साहब, मैं चाहूँगा कि आप भी अपने कुछ ख़यालात रखें। और एक मेरा ये सवाल होगा कि जैसे हमारे नियाज़ भाई ने कहा कि हम फ्री ऑफ कॉस्ट मेडिकल की तो है वो देवें, तो क्या कोई ऐसा प्रोग्राम भी आपकी नज़र में है कि हम किसी गरीब बच्चों की शादियाँ भी बिरादरी में कर सकें? और उसकी ये भी कुछ अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हमें आपको ये गौस पाक का जो लंगर है तो चल रहा है, अल्लाह का शुक्र है 15 साल से हम लोग कर रहे हैं। जी। अब आपस में 3 लोग हैं, मैं साले साहब हैं 2, जी। एक हम हैं, जी, अच्छा और कर रहे हैं, अब करते रहेंगे इंशाअल्लाह। और बिरादरी की जो बात है जी। वो तो जुड़ी हुई है अपनी, जी। और जुड़ी रहेगी इंशाअल्लाह, ऐसी कोई बात नहीं है। जी। और रह गई बात जो कहने वाली, अब क्या कहा जाए इसके लिए, अब आप बताइए क्या जी, कहें इसमें। चलिए, आपने बहुत अच्छा ख्याल रखा। मैं जावेद भाई से कहूँगा कि वो आएँ और रशीद भाई के साथ अपनी बात को जारी रखें। जावेद साहब, ये बताएं कि जैसे कि अभी नियाज़ भाई ने कहा कि हम मेडिकल का भी काम जो है फ्री ऑफ कास्ट बिरादरी के लिए करना चाहें, तो इसमें एक चीज़ और क्या जुड़ सकती है कि जो गरीब बिरादरी की लड़कियाँ हैं, क्या उनके भी एक पैगाम जाए कि उनके भी सब लोग मिलजुल के उनका क्या कहते शादी ब्याह करें? तो मैं चाहूँगा गौसुल वरा के साथ साथ इस बात पर भी आप रोशनी डालें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब इस बारे में आपस में राय मशवरा हो, ठीक है, और ये अच्छी बात है कि ये सिलसिला जारी हो। और रिश्ते में मतलब एक दूसरे से ताल्लुकात हो, मुलाकात हो, जानकारी हो, कोऑपरेट किया जाए। जी एक दूसरे जी को। जी।
اور بیٹھ کے میٹنگ ہو تو اس میں بھی جی، بیٹھ کے بات ہو جی، سکتی ہے، جی، بالکل صحیح جی۔ ہے گا، یہ آگے پروگرام بنائے سکتے جی، ہیں۔ جی۔ اور جاوید بھائی یہ بتائیے کہ یہ پروگرام کب سے آپ لوگ کرتے چلے یہ آ رہے ہیں؟ پروگرام یہ کافی ٹائم سے ہم لوگ کر رہے ہیں، جب سے ہم لوگوں نے وہ سنبھالا اپنا، اللہ کے کرم ہے، غوث پاک کا کرم ہے، جی یہ جشن غوث الورا کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ، جی جب تک زندگی رہے گی انشاءاللہ کرتے رہیں، آگے آنے والے نسلیں بھی وقت ہمارے ہدایت دے کے جائیں گے۔ کرتے رہیں گے، اور لوگ بھی یہ چیز اس کو کریں، سمجھیں غوث پاک کا مرتبہ، اس کی بارے میں کیا مرتبہ ہے علماء میرے کرام غوث بتائیں کا۔ گے، جی ٹھیک ہے جاوید بھائی، بہت بہت شکریہ۔ اب میں اشرف صاحب سے چاہوں گا کہ وہ بھی اپنے کچھ خیالات رکھیں۔ اشرف صاحب یہ بتائیے کہ اس پروگرام کو کس نے چالو کیا تھا، کہ اس کی بنیاد کس نے رکھی تھی؟ تو 15-20 سال سے چل رہا ہے، جی اچھا غوث الورا کے لنگر چلتا رہے اور چلتا رہے گا، اور ہمارے آنے والی نسل بھی چلائیں گے انشاءاللہ، ہم رہے نہ رہے، بس یہ ہوتا رہے گا۔ اور یہ پروگرام تو ہے، اس میں علماء اکرام سب آ رہے ہوں گے؟ جی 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 ہاں جی، تو چلیے اب میں آپ سے لوگوں سے میں نے لے لیا، اور آپ لوگوں نے دیکھا بھی کہ ان لوگوں نے اپنے اپنے خیالات رکھے اور بہت کچھ آپ نے جانا، اور ابھی علماء اکرام اپنی بات رکھیں گے، اس کو میں بھی آپ سبھی لوگ جو ہے غور سے سنیں گے۔ اب میں چاہوں گا کہ ہمارے گورکھپور سے جو مہمان خصوصی ہیں، یہ رضی صاحب، محمد رضی سباق صاحب، جو گورکھپور سے آپ کے بیچ آئے ہیں، میں چاہوں گا یہ بھی اپنے کچھ خیالات رکھیں۔ جی آپ کا استقبال ہے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میں محمد رضی رنگریز گورکھپور سے، اور میں آج جشن غوث الورا کا پروگرام ہمارے لکھنؤ کمیٹی کے لوگ کر رہے ہیں، اور میں یہاں آیا ہوں، بہت اچھا لگ رہا ہے، اور اس کے ذریعے یہاں پہ رنگریز برادری کا وتھ فیملی لوگ آ رہے ہیں، جس سے ایک دوسرے سے تعارفی ہو رہا ہے، ایک دوسرے سے لوگ مل رہے ہیں، بہت اچھا لگ رہا ہے۔ اور اسی طرح جو یہاں ہو رہا ہے، اسی طرح ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا سماج، رنگریز سماج، اپنے جگہ پہ، اپنے ضلع میں بھی اس طرح کا بھی پروگرام کرتا رہے، جس سے ایک دوسرے سے تعارف ہوتا رہے، اور اس میں بہت سے لوگ شادی بیاہ کا جو مسئلہ ہے اس میں بھی یہ ان کا حل ہو سکے۔ جی، اور بہت بہت شکریہ۔ میں اپنے جو کمیٹی کے، لکھنؤ کے کمیٹی کے جتنے بھی لوگ ہیں، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس طرح کے پروگرام 15 سالوں سے کر رہے ہیں، اور میں اپنے سباق نیوز کے عبد الصبور سباق کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو ہمارے رنگریز سماج کے بیچ میں جا کر اس طرح کے پروگرام کو کوریج کرتے ہیں اور لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ عزیز صاحب۔ تو دیکھا ناظرین آپ نے یہ، تو ہمارے اشرف صاحب، ہمارے جاوید صاحب اور ہمارے رشید صاحب، ان لوگوں نے اپنے اپنے خیال رکھے، اور آگے اور بھی مہمان آ رہے ہیں، ان سے بھی میں تعارف لیتا رہوں گا اور ان کے خیالات جانتا رہوں گا، جب تک کہ ہمیں اجازت دیجیے، اور اس کے بعد اگلے مہمان کے لیے پھر مخاطب ہوتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ تیرے جانے کا وقت ہے، اب آفتاب نور سے آنے کا وقت ہے، اے تیرگی جا دیکھو نسیم صبح کی نازک خرامیاں، دیکھو نسیم صبح کی نازک خرامیاں، جشن ظہور پاک منانے کا وقت ہے، اے تیرگی تو جا، اے جشن، اے جلوہ بائے قدرت مولا زمین پہ آ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم،
بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون فلنذيقن الذين كفروا معروف حضرت صاحب قبلہ احمد رضوان علی اور ساتھ ہی ساتھ خطیب نوجوان حضرت استاد القرآن حضرت قاری سید صدر احمد صاحب قبلہ وہ بھی تشریف لا چکے ہیں. حضرت علامہ مولانا وسیم الدین صاحب قادری حنفی وہ بھی تشریف لا چکے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ شاعر اسلام نوجوان مدینہ حضرت حافظ علیم الدین صاحب یہ حضرات تشریف لا چکے ہیں. لہٰذا حضرات سے گزارش ہے یا حضرات اپنے جشن غوث الورا میں شرکت فرما کر ثواب دار حاصل کریں. یقین جانیں کہ مقدر اپنا آزمائے جس کا جی چاہے. مقدر اپنا آزمائے جس کا جی چاہے. نظام زشت پاکیزہ بنائے جس کا جی چاہے. اور یہ سرور کونین کی پاکیزہ محفل ہے. یہاں رحمت برستی ہے نہا لے جس کا جی چاہے. یہاں رحمت برستی ہے نہا لے جس کا جی چاہے. اور پڑھتے رہو ثواب ہے میرے نبی کا نام. سبحان اللہ. پڑھتے رہو ثواب ہے میرے نبی کا نام. رحمت معاذ ہے میرے نبی کا نام. آتا نہیں یقین تو قرآن دیکھ لو. اللہ کی کتاب ہے میرے نبی کا نام. اللہ کی کتاب ہے میرے نبی کا نام. پتھر کے وادیوں کے مقدس سنور گئے. پتھر کے وادیوں کے مقدس سنور گئے. بھرپور انقلاب ہے میرے نبی کا نام. بھرپور انقلاب ہے میرے نبی کا نام. سرکار اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں واہ کیا مرتبہ غوث ہے والا تیرا. اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم اعلیٰ تیرا. اور سر بھلا کیا کوئی جانے کے ہے کیسا تیرا. اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا. اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا. انہیں اشعار کے ساتھ میں بارگاہ صلی اللہ علیہ وسلم نعت نبی یا منقبت کے اشعار پیش فرمانے کے لیے حضرت حافظ علیم الدین صاحب ملا سے گزارش کرنا تشریف لائیں اور اپنا کلام پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نعت و منقبت سماعت فرمائیں. محشر میں مغفرت کے محشر میں مغفرت خبر غوث پاک ہے. محشر میں مغفرت کہ محشر میں مغفرت کہ محشر میں مغفرت خبر غوث پاک ہے. خبر غوث پاک ہے. سب کچھ میرا ہے میرے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. جس نے
वबरकातुहू। तमाम जो जश्न गौसुल वरा के मुंतज़मीन हज़रात हैं, उनसे मेरी मुअद्दबाना गुजारिश है कि आप जब खुद तशरीफ़ लाएंगे, दुआ का वाक़या है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में एक भैया आती है और अर्ज़ करती है कि या रसूलल्लाह हमारा बेटा बड़ा गुड़ खाता है। अल्लाह, तो आपने फरमाया 3 दिन बाद आना, 3 दिन बाद आना। तो जब बुढ़िया आई बड़ी दूर दराज हुई, तो सफ़र कोई सवारी का साधन था नहीं, सफ़र पैदल आती है, कहती है कि आप गुड़ ना खाना बेटा, इसलिए ये मामला है, इसलिए खराबी है, बस बताने लगे। तो बुढ़िया नाराज़ हुई, कहना यही बात तो उसी दिन बता देते। तो आपने फरमाया मैं खुद इस्तेमाल कर रहा था, मैंने पहले अमल छोड़ा, पहले अमल किया, तब आपको मना कर रहा हूँ। लिहाजा जो हज़रात करने वाले उनसे गुजारिश है कि आप खुद तशरीफ़ ले आएँ, इंशाअल्लाह जो आने वाले आपके मेहमान हैं इंशाअल्लाह वो तशरीफ़ ले आएंगे। और जो हुसैनी रंग में हम सब को ढाल दे मौला, तलाश रिज़्क़ में जब भी कदम मेरा निकले, तलाश रिज़्क़ में जब भी कदम मेरा निकले, यही दुआ है कि रिज़्क़ हलाल दे मौला, यही दुआ है कि रिज़्क़ हलाल दे मौला। दरे रसूल पे जाने की आरज़ू है बहुत, दरे रसूल पे जाने की आरज़ू है बहुत, मेरे लिए कोई रास्ता निकाल दे मौला, मेरे लिए कोई रास्ता निकाल दे मौला। मरतबा से सरकार गौसे पाक की बारगाह में 2 शेर समाअत फरमाए। दरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। सलातो व सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला की मोहब्बत में हम भी हाजिर हैं, आप भी हाजिर हैं। दुआ करते हैं कि अल्लाह हम तमामी हज़रात की इस हाज़िरी को कबूलियत का शर्फ अता फरमाए, जो हमारे और आपके आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, फरमान मुस्तफ़ा है कि दुनिया के अंदर जो जिससे निस्बत रखेगा, जिसका साथ ताल्लुक रखेगा, दुनिया में है लेकिन हमारा ताल्लुक किससे है, दुनिया में है लेकिन हमारी निस्बत किससे है, तो सरकार का फरमान है कि जो दुनिया के अंदर जिससे निस्बत रखेगा, ताल्लुक रखेगा, जिसकी मोहब्बत में अपनी ज़िंदगी को गुजारेगा, अल्लाह ताला बरोज़े महशर भी उसको उसी के साथ कर देगा। बरोज़े महशर भी अल्लाह ताला उसको उसी के साथ कर देगा जो दुनिया में जिसके साथ ये मोहब्बत करता है, जिसकी निस्बत को लेकर के अपनी ज़िंदगी में चला करता था, सुबह शाम गुजारा करता था। तो फरमान मुस्तफ़ा है कि उसका हश्र भी उन्हीं के साथ होगा। लिहाजा जब भी बैठा कीजिए तो जलसे में तो ज़्यादातर कोशिश कीजिए कि हम उलमा के करीब से करीब रहें। इसमें ये जिक्र फरमा रहा है कुरान मुक़द्दस में, इन्हीं का जिक्र आला हज़रत ने भी अपनी ज़बान से इरशाद फरमाया। सुनना पसंद करेंगे? सुनना पसंद करेंगे? आला हज़रत की ज़बान से जो भी अशार निकले हैं, चाहे वो नबी की शान में हो, चाहे वो गौसे आज़म की शान में हो, आज तक उस अशार का कोई बदल नहीं ला सका, कोई बदल नहीं ला सका।
اور میں بڑی جلدی آپ سے باتیں میں کروں گا، اس لیے کہ میں 10 منٹ میں ہی اپنی گفتگو کو میں سمیٹ لوں گا. اس کے بعد آپ کو ہندوستان کے مشہور و معروف خطیب حضرت علامہ مولانا حکیم ڈاکٹر معروف اعظم صاحب اظہری کا خطاب نایاب ہوگا. اس کے بعد میں نے سنا ہے، انہی کی زبانی ابھی سنا ہے کہ پیر طریقت رہبر راہ شریعت حضرت علامہ مولانا مفتی کوثر حسن صاحب کی بھی تشریف آتی ہوگی. تو آج ایک بزرگ کی ہمیں زیارت بھی مل جائے گی. درود شریف پڑھیے تو اس کو ہم نظم نہیں پڑھ دیتے ہیں. اللهم صل على سيدنا وعلى ال سيدنا شفيعنا مولانا محمد وعلى وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ واہ کیا وہیں اعلیٰ حضرت نے غوث اعظم کے چاہنے والوں کی بھی عظمت بیان کی، ان کے بھی چاہنے والوں کی عظمت بیان کیا. غوث اعظم کی بھی عظمت بیان کیا اور ان کے چاہنے والوں کی بھی عظمت بیان کیا. کیا کیا ہے کہ اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے. اپنے اندر ایک نشانی رکھیے. کیا ہے؟ نشانی رکھیے. تو اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے کہ اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے. ارے حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا کہ حشر تک میرے گلے میں رہے
شاد کیا مرتبہ ہے وہ سبحان تیرا. اسلامی اللہ کا قرآن کہتا ہے لا الہ الا اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون. اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کی عظمت کو بیان کرتا ہے، قرآن کے ذریعے اعلان کر رہا ہے. ارے جس کا ذکر قرآن میں آ جائے، جس کا ذکر اللہ تعالیٰ قرآن میں نازل فرما دے، ان کی عظمتوں کا کیا کہنا، ان کی رفتوں کا کیا کہنا ہے، ان کی بڑائی کا کیا کہنا ہے، ان کے مقام کا کیا کہنا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، کہ بے شک اللہ والوں کو نہ کوئی خوف ہے اور نہ کوئی حزن و ملال ہے. کیا ہے؟ نہ کوئی خوف ہے اور نہ کوئی حزن و ملال ہے. ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے، اس میں دو جملہ ہے، ایک خوف ہے اور ایک ملال ہے. کیا ہے؟ جو جملہ ایک خوف ہے اور ایک ملال ہے. معلوم ہے یہ کہاں ہوتا ہے؟ خوف کا تعلق آئندہ زمانے سے، خوف کا تعلق آئندہ زمانے سے، اور ملال کا تعلق گزشتہ زمانے سے. اب یوں اس کو سمجھیے کہ جیسے خوف ہمیں ہوگا کل کے بارے میں کہ کل کیا ہوگا، ملال یہ ہے کہ یہ 2023 گیا ہے تو اچھا گیا ہے کہ خراب گیا ہے. کتنے حادثات ہوئے ہمارے ساتھ، کتنے ہمارے نقصانات ہوئے ہمارے ساتھ، اس کو ملال کہتے ہیں. 2022 کا جو گیا ہے وہ اچھا نہیں گیا ہے، اس پر ملال ہے. لیکن 2023 آیا ہے، اب اس کا ہے کہ یہ کیسا جائے گا، اس میں ہمارا کیا حال ہوگا. تو مطلب یہ ہے کہ پیچھے ہم کو یہ ملال ہے کہ وہ سال میرا اچھا نہیں گیا، اور 2023 آیا ہے، ہم کو یہ ڈر ہے کہ یہ کیسا گزرے گا. یہی قرآن کہتا ہے کہ اللہ والوں کو نہ تو آئندہ آنے والے زمانے کا کوئی خوف ہے اور نہ پچھلے گزشتہ زمانوں کا کوئی حکم ملال ہے. کیوں ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے کہ کیوں نہیں ہے. تو اللہ کا قرآن اعلان کرتا ہے. مثال کے طور پر میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کو کہا جائے کہ آپ نے دیکھا نہیں ابھی ایک ایسا آدمی آیا تھا، اس کے آنے سے پہلے ایک بہت لمبا چوڑا قافلہ گزرا ہے، اور جب وہ نکل گیا ہے، بیچ کے درمیان سے نکل گیا ہے، تو پیچھے بھی بہت عالیشان ایک قافلہ تھا. تو لوگ کہیں گے کہ آخر وہ کون تھا، کہاں سے آیا تھا، اس کو کہاں جانا تھا، کس شہر کا تھا، کہاں سے آیا تھا، اتنا بڑا قافلہ لے کر کے کہاں سے آیا تھا. تو آپ کو یہ ہوگا نا، اس کو سمجھنے کی، اس کو دیکھنے کی چاہت ہوگی نا، اس کو سمجھنے کی آپ کو یہ چاہت ہوگی نا کہ آخر دیکھیں کہ وہ انسان کہاں سے آیا تھا، جس کا اتنا بڑا قافلہ تھا، جس کی اتنی شان و شوکت تھی، اس انداز سے گزر گیا، اور اس کے بعد جانے سے پہلے بھی ایک قافلہ گیا، اور بیچ میں خود چلا گیا، پھر بعد میں بھی ایک قافلہ گیا. تو اسی کو اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ اللہ والے ایسی زندگی گزارتے ہیں جس کو اللہ کا قرب حاصل ہو جاتا ہے. وہ ایسی زندگی گزارتے ہیں اس لیے کہ وہ اپنی زندگی کے صبح و شام اگر اس دنیا میں گزارتے ہیں تو اپنی طبیعت سے نہیں گزارتے ہیں، بلکہ زندگی ایسی گزارتے ہیں جس زندگی سے اللہ بھی راضی ہو جائے اور رسول اللہ بھی راضی ہو جائے. کیا ہے کہ اللہ بھی راضی ہو جائے، رسول اللہ بھی راضی ہو جائے. جب ایسا انسان اپنی زندگی کو گزار لیتا ہے، جب اس طریقے سے اپنی زندگی کو چلا لیتا ہے، تو آئندہ کا اس کو خوف نہیں ہوتا ہے، آنے والے زمانے کا ڈر نہیں ہوتا ہے. اب پچھلی زندگی جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت میں گزار دیا، فرما برداری میں گزار دیا ہے، اللہ اس کے رسول کی محبت میں گزار دیا ہے، اس کے فرمان کے مطابق گزار دیا ہے، تو اس کو آنے والا جو کل ہے، جس کو ہم قبر کی منزل کہتے ہیں، اس کے بعد حشر کی منزل کہیں گے، تو اس کو یہ جب ہم حشر میں اٹھائے جائیں گے تو اس اللہ والوں کو نہ قبر میں جانے کا خوف ہوگا، نہ حشر میں اٹھانے کا خوف ہوگا. اس لیے کہ انہوں نے اپنی زندگی گزاری ہے تو کسی اور کے حکم پر نہیں گزاری ہے، بلکہ اللہ کے حکم پر گزاری ہے، رسول اللہ کے حکم پر. کوئی خوف نہیں، کوئی ڈر نہیں ہے. اگر قبر میں چلے جائے تو بھی خوش ہے، حشر میں اٹھائے جائے تو بھی خوش ہے، اللہ حساب لے تو بھی خوش ہے، اللہ جنت بھیجے تو بھی خوش ہے. اس لیے کہ زندگی ایسی گزاری ہے کہ جو اللہ کو پسند تھا، ایسی زندگی گزار کر کے جب انسان جاتا ہے تو اس کو نہ کوئی خوف ہوتا ہے، نہ کوئی حزن و ملال، نہ
ना कोई हुजल मनाल होता है, बस एक आयत करीमा है ये। दूसरी आयत है, जब आप ये चाहेंगे कि ऐसी जिंदगी, आखिर ऐसी जिंदगी लाए कहाँ से, कौन सा कर्ज तकल्लुफ था, वो कौन लोग थे, वो कैसे लोग थे जो जिंदगी गुजारा है, तो अल्लाह का कुरान कहता है अल्लज़ीना आमनू, ये वो लोग थे जो ईमान लेकर के आए हैं, वो लोग थे जो अल्लाह उसके रसूल पर अपना ईमान ले आए हैं, अल्लाह उसके रसूल की पाबंदी करके अपनी जिंदगी को गुजारा है। ये वो लोग हैं जो ईमान लेकर के आए हैं। क्या सिर्फ ईमान ही इसके लिए काफी है, इस ओहदा के लिए, इस मकाम के लिए सिर्फ ईमान काफी है? तो अल्लाह का कुरान कहता है कि नहीं नहीं, सिर्फ ईमान काफी नहीं है, बल्कि अल्लाह का कुरान उसके आगे इरशाद फरमाता है अल्लज़ीना आमनू, जबकि वो इंसान वो इंसान भी हो और उसके साथ उसका ईमान भी हो। सिर्फ इंसान होना काफी नहीं है, बल्कि उसके साथ ईमान भी होना जरूरी है। इंसान होना ये वाले आयत के लिए जरूरी नहीं है, बल्कि इंसान भी हो और साथ साथ उस इंसान के ईमान भी हो। इसको कहते हैं अल्लज़ीना आमनू। तो क्या ये आप समझे कि बस इंसान हो गए और ईमान ले आए तो विलायत का मर्तबा मिल जाता है? इंसान हो और ईमान ले आए तो अल्लाह का नेक बंदा हो जाता है? इंसान हो और अल्लाह पर उसके रसूल पर ईमान ले आए तो वो इंसान को इतना बड़ा मकाम मिल जाता है जिसके बारे में अल्लाह कुरान में इरशाद फरमा रहा है, कुरान में अल्लाह ताला जिक्र फरमा रहा है। इस्लामिया कुरान कहता है कि नहीं नहीं, सिर्फ इंसान होना जरूरी नहीं है, सिर्फ ईमान वाला होना जरूरी नहीं है, सिर्फ इंसान से काम नहीं चलेगा, सिर्फ ईमान से काम नहीं चलेगा, बल्कि अल्लाह का कुरान ऐलान करता है कि इंसान भी हो और उसके साथ ईमान भी हो और उसके साथ एक कड़ी और जुड़नी चाहिए। है कुरान ये बता कि वो कड़ी क्या है जो एक और जुड़नी चाहिए। तो अल्लाह का कुरान ऐलान करता है कि इंसान के साथ साथ ईमान भी हो और उसके बाद उसकी जिंदगी जो है अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, कि उसकी जिंदगी तकवा वाली हो, तहारत वाली हो, पाकीज़गी वाली जिंदगी हो। जब ऐसी जिंदगी वो गुजार लेता है, रब को उसकी जिंदगी पसंद आ जाती है, उसके तौर तरीके पसंद आ जाते हैं, उसकी पाकी पसंद आ जाती है, उसका तहारत पसंद आ जाता है, उसका कौल व फ़िल पसंद आ जाता है। तो अल्लाह ताला कुरान में ऐसे बंदों के लिए ऐलान फरमाता है अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह ताला ऐलान फरमाता है। तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, हम गौसे आदम की शहदाई, गौसे आदम के चाहने वाले, गौसे आदम के नाम पर यहाँ पर यकजा होने वाले, गौसे आदम का फरमान है। किसके यहाँ पर महफिल में बैठे हुए हैं? गौसे आदम का फरमान है कि जो हमारे मदरसे के सामने से गुजर जाएगा वो इंसान जन्नती हो जाएगा। क्या है? हमारे मदरसे के सामने हमारी खानकाह से गुजर गया तो वो इंसान जन्नती हो जाएगा। और गौसे आदम का एक ये भी फरमान है कि कोई भी इंसान उस वक्त तक हमारा नाम नहीं ले सकता है जब तक कि हमारी तरफ से उसको नाम लेने की इजाजत न मिल जाए। इसका मतलब है कि नाम हम बाद में ले रहे हैं, गौसे आदम का जिक्र हम बाद में कर रहे हैं, गौसे आदम की महफिल बाद में हो रही है, गौसे आदम की ये महफिल है उसमें हमारी शिरकत बाद में हो रही है, गौसे आदम का जिक्र बाद में हो रहा है, गौसे आदम की महफिल में हमारी और आपकी शिरकत बाद में हो रही है। गौसे आदम ने पहले इंतखाब कर लिया है, पहले गौसे आदम ने हमें चुन लिया है, पहले गौसे आदम ने हमको अपने नाम लेने का परवाना दे दिया है। इसलिए कि ये महफिल आज नहीं बल्कि एक हफ्ता नहीं बल्कि 15 दिन पहले इस महफिल को रखा गया। मतलब पहला 15 दिन पहले गौसे आदम से परवाना मिल गया, 15 दिन पहले गौसे आदम की बारगाह से ये हमको ये मिल गया है कि फला मकाम पर ये हमारा जिक्र होगा, उसमें फला फला शामिल होगा। मतलब गौसे आदम की हामी पहले है, हमारी हाजिरी बाद में होती है। लिहाजा दुआ करते हैं अल्लाह ताला की बारगाह में और ये तमाम उलमा के दरमियान में दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जैसे जिंदगी में हमें उनकी बारगाह में जश्न गौसुल वरा, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अल्लाह पाक का फज़ल और करम है हमारे और आपके ऊपर के। एक तो सैयदी सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की महफ़िल पाक
اور ساتھ ہی ساتھ میں ایک عالم ربانی حضرت علامہ مفتی کوثر حسن صاحب دگلا، جو اہل سنت و جماعت کے بہت ہی بڑے محقق اور عالم دین، اور بالخصوص سرکار مفتی اعظم ہند علیہ الرحمت و رضوان کا فیضان بواسطہ حضور بدر ملت لے کر ہمارے راہ کے درمیان میں جلوہ بار ہے۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت تعالی ہمارے اور آپ کے لیے مبارک، اور آپ کی زیارت کرنا اللہ پاک ہمارے لیے مبارک فرمائے۔ اور حضرت کا بس خطاب ہونا ہے، دو چار اشعار نعت شریف کے میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ درود پاک پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وسلم علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ سرکار اعلی حضرت کا مشہور زمانہ کلام ملاحظہ فرما لیں۔ نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان گیا، نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان گیا، ساتھ ہی ساتھ ہی منشی رحمت کا قدم دان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قدم دان گیا، نعمتیں بانٹتا لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، میرے مولا میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا، میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا۔ اور سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، آج تو ہم دنیا اور ہر چیز سے دلوں کو سجا رہے ہیں، اپنے دین کی طرف حضور کی محبت کی طرف کوئی توجہ نہیں ہے ہماری۔ اعلیٰ سرکار کیا کہتے ہیں، مومن کون ہے، مسلمان کون ہے، اور دل کیسے ہونا چاہیے؟ دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، سر ہے وہ سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا۔ اور ایک تو وہ طبقہ ہے کہ جو نبی کا کلمہ بھی پڑھا اور کلمہ پڑھ کے جیسے ماننا تھا حضور کو مانا، اور ایک وہ طبقہ ہے دنیا میں کہ کلمہ تو حضور کا پڑھا لیکن جیسے ماننا چاہیے ویسے نہیں مانا۔ اس کے لیے کیا کہتے ہیں، اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی،
نجدیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا نجدیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا اور جنہوں نے مانا انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا اور درس دیتے ہوئے فرماتے ہیں آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا اور مقصد ملاحظہ فرما لیں جانو دل ہو شوخی رند سب تو مدینے پہنچے جانو دل ہو شوخی رند سب تو مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلمدان گیا آئیے استقبال فرما لیں پیر طریقت رہبر راہ شریعت حضرت علامہ مفتی کوثر صاحب قبلہ مقدس علی کا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلیٰ حضرت فیضان غوث اعظم علماء اہل سنت نعرہ تکبیر قد أفلح من تزكى صدق الله العظيم نحن الملائكة من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شریف اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه الصلاة والسلام عليك يا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کسی بھی ولی کی صورت سب سے اونچی چوٹی کی بات ہوتی ہے کہ ان کی تبلیغ کرتا ہے
قوم کی تجدید کا اثر کرتی ہے۔ میرے آقا سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے زمانے میں سب سے بڑے مبلغ اسلام تھے۔ تبلیغ میں جو بات آتی ہے وہ یہ ہے کہ اسلام لوگوں کے دل میں، لوگوں کے زبان میں راسخ ہو۔ قد افلح من تزکا، بے شک وہ کامیاب ہوا جس نے اپنے آپ کو پاکیزہ بنایا۔ پاکیزگی عقیدے کے اعتبار سے اور پاکیزگی عمل کے اعتبار سے۔ عقیدے کے اعتبار سے پاکیزگی یہ ہے کہ آپ اہل سنت و جماعت کے عقیدے پر جم جاؤ، اور عمل کے اعتبار سے پاکیزگی یہ ہے کہ اسلاف کے روش کو، ان کے طرز عمل کو اپنے دل و دماغ میں اتارنا۔ سیرت میں آتا ہے اللہ کے پیارے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک وقت آیا۔ رسول اللہ نے دریافت کیا تم لوگ کون ہو؟ ان لوگوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگ مومن ایمان والے ہیں۔ میرے آقا نے فرمایا تمہارے ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ تو عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کے قاصد نے بتایا کہ اللہ کو ایک مانو، یہ اسلام کی بنیاد ہے۔ اللہ کو ایک مانو، وحدہ لا شریک مانو، بے عیب ہے، سبوح قدوس، وہ ہر عیب سے پاک ہے۔ یہیں سے سمجھ میں آ گیا کہ اگر کوئی کلمہ پڑھتا ہو اور خدا کو عیب لگائے اور یہ بولے کہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے، وہ اہل سنت سے خارج ہے۔ یا رسول اللہ ایمان کی بنیاد میں انہوں نے بتایا کہ خدا کو ایک مانو، پاک مانو، بے عیب مانو۔ دوسری بات انہوں نے 5 باتیں بتائی جن کا اسلام میں ماننا ضروری ہے۔ ان میں سے پہلی بات یہ ہے اللہ کو ایک مانو، پاک مانو، بے عیب مانو۔ دوسری بات یہ ہے کہ آخرت کو مانو، جو کچھ تم کرو گے ایک دن ایسا آئے گا کہ تم سے اللہ ہر شے کا، ہر عمل کا، ہر کون کا حساب۔ وہ دن آخرت کا ایمان کی بنیاد میں ہے کہ آخرت کو مانو، آخرت ہے،
جس کو بھی آخرت کے بارے میں شک ہو وہ تو کافر ہے. کفار میں اور مومن میں کیا فرق ہے؟ ایک فرق یہ بھی ہے بل ادارک علم فی الآخرت ولہم بشک منہا ولہم منہا عمور. آخرت کے بارے میں کفار کو ان کا علم خلط ملط ہے، بلکہ آخرت کے بارے میں وہ شک میں ہے، بلکہ آخرت کے بارے میں وہ انت ہے. مومن آخرت پر یقین رکھتا ہے، اعمال کتنے ہی خراب ہو لیکن وہ جانتا ہے کہ ایک دن ایسا آئے گا جس دن مجھ کو میرے اعتقاد کا اور عمل کا حساب دے. تیسری بات، فرشتوں کو مانو. فرشتے ہیں، ان کا انکار کفر ہے. فرشتے کوئی خیالی نہیں، وہمی نہیں، اندازے اور قیاس والے نہیں، فرشتے ہیں. چوتھی بات، اللہ کی جتنی کتابیں ہیں ہر کتاب پر ایمان رکھو. توریت، انجیل، زبور، سب کے بارے میں تمہیں اعتقاد رکھنا ہے کہ کتابیں اللہ کی ہیں. قرآن کریم، فرق یہ ہے کہ وہ کتابیں جس نبی پر نازل ہوئی وہ نبی اس کے حافظ تھے، بعد والے اس کے حافظ نہیں رہ گئے. وہ کتابیں ملوان محفوظ نہیں، وہ زبان محفوظ نہیں. جس زبان میں وہ کتابیں نازل ہوئی، عبرانی زبان، سریانی زبان، وہ زبان ہی نہیں ہے. تو کتاب کہاں سے اصلی زبان میں ملے گی؟ وہ کتابیں محفوظ نہیں. لیکن قرآن کریم اللہ کی یہ وہ کتاب ہے کہ جس طرح سے رسول اللہ پر یہ کتاب نازل ہوئی اسی طرح سے آج تک نوعاً محفوظ ہے. والنبیین اور تمام انبیاء کرام. مفسرین نے لکھا ہے کہ 1,24,000 کم و بیش انبیاء دنیا میں آئے. اٹکل پرچی سے کسی کو نبی مت مان لینا، ظن و تخمین سے کسی کو نبی مت مان لینا، اپنے وہم و گمان سے کسی کو نبی مت تسلیم کر لینا. وہاں یقین چاہیے جتنے پر ثبوت ہے اتنے پر تو ماننا، جتنے پر ثبوت نہیں ہے وہاں اجمالاً مانو. 1,24,000 کو بیش انبیاء کرام دنیا میں آئے ہیں. یہ 5 باتیں ہیں. یا رسول اللہ آپ کے قاسم نے بتایا کہ ان 5 باتوں کا اسلام میں ماننا ضرور ہے. 5 باتیں اور ہیں جن کے بارے میں آپ کے قاسم نے بتایا کہ ان کا اقرار ضروری ہے، زبان سے ان کو کہنا، عمل سے وجود میں لانا. وہ کیا ہے؟ عرض کرتے ہیں پہلی بات کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو پڑھتے رہنا، اس کا اقرار کرنا. اسی پر ایک لطیفہ یاد آئی. سیدنا جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک روایت پڑھی. اس روایت میں یہ تھا کہ کلمہ طیبہ اگر 1,00,000 پڑھ کر کوئی شخص اپنے لیے رکھ لے، امید ہے کہ اس کی بخشش اس کلمہ طیبہ کے 1,00,000 مرتبہ اقرار سے مغفرت.
सैयदना जुनैद बगदादी ने 1 लाख मरतबा पढ़कर हमसे लिए रखे। आप कहीं निकले, एक छोटा बच्चा मिला 10-12 साल का, देखा कि वो बच्चा रो रहा, बिलक बिलक के रो रहा। पूछा, बेटी क्यों रो रहे हो? अर्ज करता है कि मैं अपनी माँ को देख रहा हूँ कि वो आग में झुलस रही। इन्हीं दिन में जुनैद बगदादी ने 1 लाख मरतबा कलमा शरीफ पढ़ा था, उसकी माँ को बख्श दो। बच्चा मुश्किल में उठा, हंसने लगा। फरमाया, बेटे आप क्या बात है? मैं अपनी माँ को देख रहा हूँ कि बेहतरीन बाग में टहल रही। जुनैद बगदादी फरमाते हैं, बच्चे के कष्ट से उस रिवायत पर यकीन हो गया और रिवायत से बच्चे के कष्ट पर यकीन हो गया। 1 लाख मरतबा कलमे तैयबा पढ़ना, ये रिवायत में है। तो 5 बातें जिनका करना जरूरी है, कलमे तैयबा का इकरार है। दूसरी चीज नमाज पढ़ना। एक सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे बेहतर अमल क्या है जिसको मैं करूं, मेरा अल्लाह मुझसे खुश हो जाए? मेरे आका ने इरशाद फरमाया, ठीक वक्त पर नमाज ठीक से अदा, वक्त हो जाए तो ठीक से नमाज अदा। नमाज में काहिली मत करो, सुस्ती मत करो, ये अमल में सबसे बेहतर अमल। तीसरी चीज रोजा रखना। चौथी चीज माल जब हो जाए तुम साहिब निसाब हो जाओ, ज़कात दो। 5वीं चीज जब कुदरत हो जाए तो हज करना। उसके बाद वो अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह 5 बातें और हैं जो हम लोग शुरू से करते चले आए, आपके कासिद के बताने से पहले करते चले आए। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, तो 5 बातें क्या है बयान करो। अर्ज करते हैं, अश्कुरु इंदा रखा, जब कुशादगी हो, खुशी हो, तो खुदा का शुक्र अदा करो। जिस हाल में रहो तुम तो उसकी नेमतों में गर्क हो, तो उसका शुक्र अदा करते रहो। शुक्र करने से गाफिल हो। दूसरी बात, अस्सब्र इंदल बला, जब मुसीबत आ जाए, जब मुसीबत आ जाए तो सब अशद्दुल बलाई अलल अंबिया, उम्मर हमसा, बलाओं में सबतरीन बला अंबिया को यानी होती है। फिर उसके बाद दर्जा बदल गया, तो कोई मुसीबत आई, आफत आई, बला क्यों कोई अपने रब की तरफ से इंसान से मेरे बंदे, तुम पर जब कोई मुसीबत आवे तो तुम उसको बुरा ख्याल मत करो, बल हुआ खैर रखो, बल्कि वही तेरे लिए करे। अस्सब्रु इंदल बला, बला पर सब्र। तीसरी बात, अर्रज़ा बिमन क़ज़ा, क़ज़ा इलाही पे राज़ी होना, जो हुक्म इलाही हो अपनी तकदीर पे राज़ी रहना,
शिकवा नहीं करना, शिकायत नहीं करना, गम में नहीं आना। हर कज़ा इलाही भेजती। चौथी बात, जब दुश्मन से मुकाबला हो तो पीछ न दिखाना, हिम्मत न हारना। चींटी को देखो, कितनी छोटी सी जान है और हिम्मत कैसी है, शुजाअत कैसी है, दिलेरी कैसी है कि 50 मरतबा ऊपर से नीचे गिरेगी, हिम्मत नहीं हारेगी, हिम्मत नहीं हारेगी। तो तुम पर जब आफत आए तो हिम्मत मत हारो, बला आए हिम्मत मत हारो, मुसीबत आए हिम्मत मत हारो, लोग सताए हिम्मत मत हारो, बीमारी से परेशान हो जाओ हिम्मत मत हारो, पीठ मत दो, नाशुक्र मत करो। पांचवी बात, तर्क शमादत बिल आदा, दुश्मन को गाली मत दो। तुम्हें कोई गुस्सा दिलाता है, तकलीफ पहुंचाता है, ईजा देना है, उसके जवाब में तुम उसको गाली मत दो। तर्क शमादत बिल आदा, दुश्मन को गाली मत दो। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिन लोगों ने ये बातें तुम्हारे कबीले में बताई हैं वो सब के सब हुक्मा थे, बहुत बड़े दाना थे, उनकी समझ अंबिया की जैसी थी। 15 बातें तो हो गई, 5 बातें तुम और मुझसे ले लो और उन 20 में बिल्कुल गांठ बांध के रखो। अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह, वो 5 बातें आप इरशाद फरमाएं, हमारा दामन कुशादा है, हम देने के लिए तैयार हैं। मैंने आका ने इरशाद फरमाया, उस चीज को जमा मत करो जिसको तुम खाओगे नहीं, जिस चीज को तुम खाओगे नहीं उसको तुम जमा मत करो, और ऐसी जगह पे घर मत बनाओ जिस घर में तुम रहोगे नहीं। जहां तुम नहीं रहोगे वहां अपना घर मत बनाओ, और उस चीज के लिए मत लड़ाई करो जिसको तुम छोड़ दोगे। 3 बातें हो गई। चौथी बात, अल्लाह से डरते रहो, इसलिए कि तुमको पलट करके वही जाना। 5वीं बात, और आखिरत से मोहब्बत करो, इसलिए कि तुम्हारा असली घर ये दुनिया नहीं है बल्कि आखिरत। बुजुर्गों की मिसाल है, ये तुम्हारे कोठे, तुम्हारे बंगले, तुम्हारे आलीशान लिए जानते हो क्या है? अगर तुम गहराई से सोचोगे तो सब तुम्हारे लिए कब्रिस्तान है। ये कब्रिस्तान है, इसमें दफन नहीं किया जाता, जिंदा लाशों को सजा बना कर रखा जाता है, बना संवार कर रखा जाता है। और जो तुम्हारे दोस्त हैं, तुम्हारे अजीजा हैं, तुम्हारे अक़रबा हैं, जब तक तुम्हारे पास माल है, शोहरत है, इज्जत है, क्या है, ये सब चीज़ है, जब तक तुम्हारी ये सब चीजें हैं तुमको नोच रहे। जिस दिन तुम्हारी दौलत खत्म हो जाएगी, तुम्हारी शोहरत खत्म हो जाएगी, तुम्हारे जाह और इज्जत खत्म हो जाएंगे,
ये सब तुमको हड्डियां छोड़ के तुमसे रुक सको। ऐसा नहीं है कि तुम इनकी से लगाओ मत उनको, दिल को इनके अंदर मत फंसाओ, दिल को अल्लाह और अल्लाह के प्यारे महबूब की मोहब्बत, यही तालीम मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरकार गौस आदम ने दी। सरकार गौस आदम ने भी यही सिखाया कि तुम आखिरत की तरफ तवज्जो करो। ये दुनिया तो चंद होता है, जिस मुसलमान के दिल में आखिरत बस गई, अल्लाह का खौफ उतर गया, दुनिया उसके दिल से निकल जाए। अल्लाह के हम सब लोगों को हक को रखते, हम को चलाए, हम को उठाए, हवाओं शहर यारे रम ताजदार हरम, शहर यारे रम ताजदार हरम, नौबहारे हम गरीबों के आका पे बेहद दुरूद, हम गरीबों के आका पे बेहद दुरूद, हम फकीरों की सरवर पे लाखों सलाम, हम फकीरों की सरवर पे लाखों सलाम। गौसे आज़म इमाम गौसे आज़म इमाम शाने कुदरत लाखों सलाम, शाने कुदरत लाखों। काश महशर में जब उनकी आमद हो, काश महशर में जब उनकी आमद हो, भेजे सब उनकी शौकत पे लाखों सलाम, भेजे सब उनकी शौकत पे लाखों सलाम। मुझसे खिदमत के खुद से, मुझसे खिदमत के खुद सीख रहे जाने लाखों सलाम, शमे बस में दिखाया या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका,
ये है ना 79 वाला ना आज निकलने वाले थे हम लोग। हाँ माशाल्लाह सभी महफिल बाकायदे निपट गई। खाने का भी नज़्म है माशाल्लाह। गर्मा गर्म चिकन बिरयानी लखनवी ज़ायक़ेदार नोश फरमाते हुए मेहमान हजरात, बच्चे, बूढ़े, जवान और ख़ातून सभी लोगों ने शिरकत करी इस महफिल में। जश्न गौसुल वरा में सभी मेहमान खाने का लुत्फ़ लेते हुए। ये आरिफ भाई लखनऊ से, लखनऊ अध्यक्ष अंग्रेज़ बिरादर अंग्रेज़ फाउंडेशन ऑफ इंडिया से, और मोहम्मद रज़ी अंग्रेज़ गोरखपुर से मंडल अध्यक्ष, और मेहमान इकराम बिरयानी का मज़ा लेते हुए, दही रायता लेते हुए। ये हैं राजू भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम कहते हुए आपने देखा। ये हैं मोहम्मद सिराज अंग्रेज़ सिंधी गुरुद्वारा मुलजीगंज में आप सुपरना थे और आप अपने साहबजादे के साथ बैठे खाना खाते हुए। हिदायत देते हुए मेरे बेटे को भी दे दो। इनका बेटा है दूसरे नंबर आहद। सलमान भाई राजाजीपुरम से। आप हमारे साले साहब मोहम्मद उस्मान। हाँ ठीक है। तारिक ये अतीक साहब के साहबजादे हैं बड़े। महफिल के मुंतज़िम कार रशीद साहब के ये दामाद थे तारिक, और आप अतीक भाई निगरानी करते हुए मेहमानों की और महफिल की, कहीं कोई छूटे ना कोई रूठे ना। सभी लोग खिदमत में लगे हुए हैं। नियाज़ भाई भी खिदमत में लगे हुए हैं मेहमानों की, और ज़र्दा और बिरयानी की डिश ले जाते हुए आप देख सकते हैं सभी लोग खड़े हैं। ये हमारे साहबजादे मोहम्मद हसन जो सब्बाग न्यूज़ के कैमरामैन हैं, दाईं तरफ देखा था आपने। ये हमज़ा सिराज का बेटा चौथे नंबर का, मेरा नवासा है। ये दिलशाद और उनके साहबजादे शाद।
بریانی کا لطف لیتے ہوئے. اور یہ یعقوب بہت خوش خرم ماشاء اللہ. اللہ نظر بد سے بچائے ان کی خوشی کو. اللہ حافظ. پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی.